बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या जद्दल हसन वल हुसैन। नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। आज आपके सामने जो मेरी गुफ्तगू का जो उन्वान है वो ये है कि अहले कबूर से, यानी कि जो कब्र वाले हैं, उनसे मदद मांगना क्या जायज़ है। इससे पहले कि मैंने दो अपनी वीडियो इस बात पर मैंने अपलोड की थी कि क्या हज़रत अली से मदद मांगना जायज़ है, क्या नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मदद मांगना जायज़ है। तो उस पर कुछ अहबाब ने फिर नीचे ये कहा कि जी जब तक वो ज़िंदा थे उस वक्त तो उनसे मदद मांगना जायज़ था, अब तो क्योंकि वो कब्र में चले गए हैं, अब वो ज़िंदा नहीं है, तो फिर अब वो किस तरह मदद कर सकते हैं। जिन अहबाब ने वो मेरी वीडियो देखनी हो उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है, वो अहबाब भी आप लाजमी समात फरमाइएगा। आज क्योंकि हम फिर इस हवाले से बात करेंगे कि जो अहले कुबूर हजरात हैं, यानी कि जो कब्र के अंदर है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, मौला अली की ज़ात, हुज़ूर गौसे पाक, जितने भी अल्लाह के महबूब बंदे हैं, क्या वो अपनी कब्र के अंदर रह कर क्या हमारी मदद कर सकते हैं। अब आप ये कहते हैं ना कि कब्र वालों से मांगना नहीं चाहिए, मैं बहुत बड़ा हवाला आपको देने लगा हूँ, उस हस्ती का हवाला देने लगा हूँ, जरा सुनिएगा कि जिन्होंने उम्मुल मोमिनीन हजरत अम्मा आयशा सदीका से पढ़ा है, हजरत अबू हुरैरा से पढ़ा है, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर से पढ़ा है, हजरत जाबिर से पढ़ा है, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास से पढ़ा है, हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर से पढ़ा है। इन हस्तियों से जिसने भी इल्म हासिल किया है, अब ये जो हस्तियां मैंने आपको बताई हैं ये कोई आम हस्तियां नहीं है। अम्मा आयशा सदीका, अब्दुल्ला बिन जुबैर, ठीक है, अब्दुल्ला बिन उमर, हजरत जाबिर, अब्दुल्ला बिन अब्बास, ये कोई आम हस्तियां नहीं है, याद रख लें। अब जो इनका शागिर्द है, ज़ाहिर बात है उसका ईमान भी दुरुस्त होगा, उसका अकीदा भी दुरुस्त होगा। अब वो कौन सी हस्ती हैं, वो हजरत मोहम्मद बिन मुनकदिर रहिमहुल्लाह ताला, जो 31 हिजरी को पैदा हुए, इनकी सने विलादत 31 हिजरी को है, और ये इन हस्तियों के शागिर्द हैं। और आगे इनके कौन कौन शागिर्द हैं, इमाम आजम अबू हनीफा रहीमहुल्लाह, इमाम मालिक रहीमहुल्लाह ताला, इमाम जाफर सादक अलैहिस्सलाम भी इनके शागिर्द हैं। अब खुद अंदाजा लगा लें कि जिस हस्ती के उस्ताद, देखिए उस्ताद के अंदर अम्मा आयशा सदीका रदी अल्लाह ताला अन्हा आ रही है, अब्दुल्ला बिन अब्बास आ रहे हैं, अब्दुल्ला बिन उमर आ रहे हैं, और आगे इनके जो शागिर्द हैं वो इमाम आजम अबू हनीफा है, इमाम जाफर सादक है, इमाम मालिक है। अब याद रखिए, अगर इस आदमी का अकीदा दुरुस्त नहीं है तो फिर समझो सारा निजाम ही खराब है ना फिर तो। अब खुद अंदाजा लगा लें। अब आइए इनका अकीदा जरा आपको मैं बताने लगा हूं। सीयरे आलाम नुबला के अंदर है कि ये हर वक्त हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बैठे रहते थे, हर वक्त हुजूर की बारगाह में बैठे रहते थे। और आगे जरा सुनिए, वकान याती मौदिअन मिनल मस्जिद यतमर्राउ फी है, और ये मस्जिद नबी के अंदर एक जगह पर लोट पोट हो जाते थे। और फ़कीला लहू फी ज़ालिका, जब इनसे पूछा गया भाई आप ये ऐसा मामला क्यों करते हैं, तो कहते हैं फ़क़ाल इन्नी रअयतुन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी हादल मौदिअ, कहते मैं इस जगह पर इसलिए लोट पोट हो रहा हूँ कि मैंने इस जगह पर हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है। इस्माइल बिन याकूब कहते हैं कि जब ये अपने असहाब को इल्म पढ़ा रहे होते थे, हजरत मुनकदिर रहिमहुल्लाह ताला, तो आप फरमाते हैं, हजरत इस्माइल बिन याकूब कहते हैं, तो अचानक ये खामोश हो जाते, कुछ जुबान का मसला था, खामोश हो जाते। जब खामोश हो जाते, फकाना यकूम कमा हुआ, तो खड़े हो जाते, खड़े होकर क्या करते, अपना चेहरा मुबारक, अब जरा सुनिएगा, गौर से सुनिएगा,
اپنا چہرہ مبارک حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر رکھ دیتے اور فرماتے فقال ان یصیبنی خطر فاذا وجدت لک، کہتے ہیں کہ جب بھی مجھے یہ مسئلہ ہوتا ہے، مجھے پریشانی ہوتی ہے، یہ جو میری بیماری ہے، میں خاموش ہو جاتا ہوں۔ فرماتے ہیں جب بھی یہ میرے ساتھ مسئلہ ہوتا ہے، آپ ذرا سنیے گا، لفظ سنیے گا، استعنت بقبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتے ہیں تو میں اپنا چہرہ مبارک جب حضور کی قبر مبارک پر رکھتا ہوں، لفظ سنیے، استعنت بقبر النبی، میں حضور سے مدد مانگتا ہوں۔ یہ وہی لفظ ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، استعنتو، میں مدد مانگتا ہوں کس سے؟ بقبر النبی۔ اب مجھے بتائیے، اب ان کو نہیں پتا تھا کہ نبی پاک تو قبر میں چلے گئے ہیں، تو قبر والے سے کیسے مانگنا؟ اور اگر آپ یہ کہیں کہ اس آدمی کا عقیدہ درست نہیں ہے تو پھر سارا نظام ہی خراب ہے۔ ہاں، یہ کیونکہ ان کے شاگرد امام اعظم ابو حنیفہ ہے، کیا ان کو نہیں، امام اعظم ابو حنیفہ کو نہیں پتا تھا، امام مالک کو نہیں پتا تھا، امام جعفر صادق کو نہیں پتا تھا کہ بندہ یہ اس طرح کے عقیدے رکھتا ہے، ہم اس سے علم حاصل کر رہے ہیں؟ یا بتائیں حضرت اما عائشہ صدیقہ کو نہیں پتا تھا کہ یہ بندہ، اس بندے کا یہ عقیدہ ہے، اس کو میں کیوں شاگرد اپنا بناؤں، اسے کیوں تعلیم دوں؟ عبداللہ بن عباس کو نہیں پتا تھا، عبداللہ بن زبیر کو نہیں پتا تھا کہ اس بندے کا عقیدہ یہ ہے کہ یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد مانگتا ہے جبکہ حضور قبر میں چلے گئے ہیں؟ کیا آپ نے ڈھونگ رچایا ہوا ہے؟ اور میرا خاص طور پر یہ جو آج کا جو ہے نا، میں یہ ذاکر نیک، انجینئر علی مرزا اور شیخ مکی اور مفتی طارق مسعود کو یہ جواب ہے، کیونکہ سوشل میڈیا کے اندر یہی سارے احباب اوپر آئے ہوئے ہیں نا، اور جب ان سے یہ کوئی سوال کرتا ہے کہ حضور سے مانگنا چاہیے تو فوراً کہہ دیتے ہیں کہ حرام ہے، اس طرح تو شرک ہو جاتا ہے، یعنی کہ پورے اہل سنت کو یہ مشرک بنا دیتے ہیں۔ اب بتائیں ان پر کیا فتویٰ لگائیں گے کہ یہ بھی مشرک تھے؟ تو آج تو صرف میں نے یہ ایک حوالہ پیش کیا حضرت منقدر رحمہ اللہ تعالیٰ کا۔ اب اگر آپ نے فتویٰ لگانا ہے تو لگا دیے ان پر، اگر ان پر فتویٰ لگائیں گے تو پھر بچے گا کوئی بھی نہیں۔ یاد رکھیے، پھر گئے امام اعظم بھی گئے، امام مالک بھی گئے، امام شافعی بھی گئے، امام احمد بن حنبل بھی گئے، سارے گئے پھر، کہ ظاہری بات ہے کہ یہ پھر ہم یہی کہیں گے نا کہ یہ جو سارے حضرات ہیں ان کا استاد پھر مشرک تھا، نعوذ باللہ استغفر اللہ۔ تو انشاءاللہ مزید میں اس پر کئی نشستوں پر ہم بات کریں گے۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔